आपने अपना जिगर देने का फैसला कैसे किया? जिंदगी चाहिए थी उनकी। डॉक्टर ने कहा ट्रांसप्लांट, हर बंदे की अपनी जिंदगी है, लाइफ है। मैंने फैसला किया कि मैं खुद उनको डोनेट करूंगा। जिंदगी मौत वो अल्लाह के हाथ में है, जो लिखी है वो आनी आनी है। मैं आपके सामने जिंदा मिसाल बैठा, लेकिन मौत ने मुझे हाथ तक नहीं लगाया क्योंकि मेरी लिखी नहीं हुई थी उस टाइम। आपकी छोटी सी नेकी वो तो अल्लाह पाक ने अजर देना है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आपकी मेज़बान तैयबा अवान आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आज की दुनिया। आज की दुनिया में बहुत से ऐसे अच्छे लोग और नेक लोग भी मौजूद हैं। हम आपकी मुलाकात आज करवाएंगे अहमद सफदर से, जिन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर अपने वालिद साहब को अपने जिगर का 75% हिस्सा जो है उनको डोनेट कर दिया। आजकल की अगर हम जनरेशन की बात करें तो माँ बाप से बहुत दूर भागते हैं, माँ बाप की तरफ देखना पसंद नहीं करते, माँ बाप को दुश्मन समझते हैं। कई चीज़ें सोशल मीडिया पे ऑन टॉप ट्रेंडिंग है, लेकिन आज सफदर की कहानी इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए? ठीक है, अल्लाह का शुक्र, मैं भी ठीक ठाक। आपके वालिद साहब अब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। दुआएं आप भाइयों की, बहनों। बिल्कुल ठीक ठाक है। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आपने क्या सोच के अपना जिगर अपने वालिद साहब को डोनेट किया? जिंदगी चाहिए थी उनकी मुझे। कितने बहन भाई हैं? 5 भाई हैं, बड़ा मैं ही हूँ। आप सबसे बड़े हैं? आपसे छोटे हैं सब? सबसे बड़ों छोटे हैं बकाया साहब। जब आपको पता चला कि आपके वालिद साहब को जिगर डोनेट होगा और उनको जिगर देना है, तो कहाँ से पहले आपने जिगर ढूंढा और फिर आपने अपना जिगर देने का फैसला कैसे किया? देखें जी, क्योंकि ये जो उनकी बीमारी थी ना, वो एक छुपी हुई थी शुरू से ही। क्योंकि इनको था यरकान, उस यरकान ने अटैक किया लीवर पे जाके, सीधा जिगर पे ही। तो वहाँ से जिगर बिल्कुल सुकड़ गया था, यानी कि बिल्कुल नाकाबिल हो गया था, चलने के लायक नहीं था। उस टाइम फ़ौरन हमें ट्रांसप्लांट का ही उन्होंने कहा था कि आप करें। तो उसमें चंद यानी कि रिश्तेदार हैं कुछ, यानी कि जो खूनी उसमें यानी कि शुमार होते हैं डोनेट के लिए। तो कुछ यानी कि थे रिश्तेदार, चाचू कुछ, यानी कि वो कहते थे कि आप जॉइंट डॉक्टर्स क्या कहते हैं, हम आपके साथ हैं, हम डोनर का भी बंदोबस्त कर लेंगे। तो हम गए हैं, डॉक्टर ने कहा ट्रांसप्लांट। फिर सब भाग गए पीछे, कोई नहीं खड़ा। कोई कहता है ये है, कोई कहता है ये है। हर बंदे की अपनी ज़िंदगी है, लाइफ है। तो मजबूर, औलाद के बाद तो कोई काम नहीं आता ना, औलाद ही होती है। फिर ज़ाहिर सी बात है मजबूरन। फिर मुझे भी नहीं पता था मेरा और उनका ग्रुप सेम है। फिर मैं बाद में लेबॉर्ट्री गया था, मैंने ब्लड टेस्ट करवाया तो उन्होंने कहा कि आपका बी पॉजिटिव है, सेम है आपके और आपके वालिद साहब का। फिर मैंने फ़ैसला किया कि मैं ख़ुद उनको डोनेट करूँगा। हम किसी के आगे हाथ नहीं फैलाएँगे, नहीं किसी की मिन्नतें करेंगे आप दें या ना दें। तो ये सारा प्रोसीजर जो हुआ, कितनी देर में आप ठीक हो गए? आपने रिकवरी कितने दिनों में की है, कितने महीने में? आपके वालिद साहब की रिकवरी कितनी डेज में? क्योंकि ये ट्रांसप्लांट के बाद तकरीबन 4 से 5 महीने, यानी कि यानी कि जो स्टार्ट से प्रोसीजर हुआ है ना ट्रांसप्लांट का, उसमें तकरीबन हमें 7 महीने लगे थे, यानी कि डेट लेते ट्रांसप्लांट की। उसके बाद जो सेट होते लगे तकरीबन 5 से 6 महीने और लग गए थे हमें, यानी कि सही होते वहाँ पे हम 5 महीने रहे हैं। जहाँ से ट्रांसप्लांट हमने सिंध से करवाया था। गोमबोर्ड हॉस्पिटल सबसे अच्छा हॉस्पिटल है, काफ़ी फेमस भी है। और डॉक्टर अपना अफान कैसर आपने सुनाएगा, वो भी उसके लिंक से यानी कि वीडियो वगैरह वो अपलोड करे, वो मैंने उसी हॉस्पिटल से ही करवाया था ट्रांसप्लांट वगैरह। अच्छा अहमद, मुझे ये बताएं कि आपने नहीं सोचा कि आपकी आगे पूरी ज़िंदगी पड़ी है, आगे पूरी लाइफ है, वालिद साहब जो हैं उनको अगर आप ट्रांसप्लांट जिगर उन्हें डोनेट कर देंगे तो आपकी ज़िंदगी को या आपके वालिद साहब की जान को ख़तरा हो सकता है? देखें जी, माँ बाप से बढ़ के ज़िंदगी में तो और कोई चीज़ है भी नहीं। सबसे बड़ी चीज़ जो है उनके लिए ऐसी 100 कुर्बानियाँ जो है ना, मैं करने के लिए तैयार हूँ। दूसरों की बात तो मैं नहीं कर सकता जो मेरे इख्तियार में है। दूसरा कोई कैसी सोच के है, कोई कैसी सोच के है। तो इसमें यह है कि उन्होंने मुझे सेपरेट बुलाया था फैमिली से, यानी कि वालिद साहब से साइड पे डॉक्टर्स ने, कि वो मुझे कह रहे हैं कि आप इस ट्रांसप्लांट के हवाले से क्या जानते हैं। मैंने ये सोचा कि आप निकालेंगे 20-30% यानी कि लीवर का पीस वगैरह जो आप उधर लगाएंगे। उन्होंने कहा आपने गलत सुना है, हम आपका निकालेंगे 50%। बाई चांस अगर मौके पे ज़्यादा भी लगता है, 60 भी लग सकता है, 70 भी, जो हमारा टारगेट होता है वो 50 का ही होता है। तो वो हम फिर मौके पे डिसाइड करते हैं कि अपना पेशेंट को कितना लग सकता है। तो इसमें उन्होंने कहा कि आप दोनों की यानी कि जान को ख़तरा भी हो सकता है। फादर की तो उन्होंने 90% हाथ खड़े कर दिए थे। तो आपका उन्होंने कहा कि ये रिस्क है, तो जैसा आपका फ़ैसला हो, अगर इसमें आपको कोई फोर्स भी कर रहा है तो हम आपको सपोर्ट कर देते हैं। मैं कहा सर बाप है, हम बाप को क्यों फोर्स करेगा, वो तो मुझे अभी कह रहे हैं आप ना दें, उनको तो मैंने खुद फोर्स किया हुआ है आप लें।
میں نہیں دوں گا تو اور کون دے گا خاندان میں؟ نہ بہن نہ بھائی، کوئی نہیں. تو الحمدللہ ٹرانسپلانٹ بھی ہو گیا ہے، شکر الحمدللہ. والد صاحب بھی ٹھیک ہیں، میں بھی ٹھیک ہوں. تو جب آپ نے یہ فیصلہ لیا آپ کی فیملی کا کیا ریئیکشن تھا، خاندان والوں کے کیا ریئیکشنز تھے، کیا کہتے ہیں؟ بس جی، ہر کوئی تو چھڑواتا جان اپنی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے بیٹا دے رہا ہے، پھر ہر کوئی پیچھے ہٹ گیا. بس بقایا بات آئی کہ ساتھ ہونے کی. ساتھ جب تو اس ٹائم ہمارے چھوٹے چاچو تھے، ایک میرے کزن تھے اور چاچو کے دوست، ہم 3 بندے، یعنی کہ وہ 3 پرسن تھے جو یعنی کہ ہمارے شروع سے لگا کے اینڈ تک انہوں نے ہمیں فل سپورٹ کیا ہے، مالی لحاظ سے بھی، ویسے بھی یعنی کہ ساتھ دیا ہے. تو اس کے ادروائز کسی نے بھی نہیں دیا ہمیں اتنا پروٹوکول جتنا انہوں نے دیا. آج کل کی اگر ہم بات کریں تو اولاد تو ماں باپ سے دور بھاگتے ہیں، انہیں اپنا دشمن سمجھتی ہے. اور کئی دیکھیں جیسے ڈاکٹر شاہد صدیق صاحب تھے، ان کے بیٹے نے ان کو قتل کر دیا تھا. اس طرح کے معاملہ چل رہے ہیں، ماں باپ کی نافرما برداری چل رہی ہے. اور آپ نے پھر بھی والد صاحب کو جگہ ڈونیٹ کیا. جو لوگ ماں باپ کی نافرما برداری کرتے ہیں ان کے لیے کیا دیکھیں جی، نافرما برداری، دیکھیں کہ ماں باپ ہیں، پیدا کرتے ہیں، پالتے ہیں، پوستے ہیں، ان کی جوانی کا انتظار کرتے ہیں کہ یہ بیٹا ہمارا جوان ہوئے گا، ہم خوشیاں دیکھیں گے. یعنی کہ اس میں ان کی خواہشات ہوتی ہیں جو وہ پوری کرنا چاہتے ہیں. اب اس میں یعنی کہ چاند، یعنی کہ میں نے دیکھے ہیں نوجوان جو شادی کے بعد ماں باپ کو بھول جاتے ہیں بیوی کے چکروں میں، بچوں کے چکروں میں. میرے بچے، میری بیوی، میرے بچے، ٹھیک ہے. تو میرا یہی میسیج ہے، یہ صرف ایک ماں باپ کے لیے، سب کے لیے یہی میسیج ہے. یعنی کہ ماں باپ تو سے ہٹ کے میں ایک بات کر رہا ہوں، وہ تو ایک جو رشتہ ہے. تو اس میں یعنی کہ فیملی میں ایک انسانیت ہوتے کے ناطے یعنی کہ میں یہی بات کر رہا ہوں، اگر کسی کو بھی ضرورت پڑ رہی ہے، آپ کے چاچو، آپ کے ماموں، آپ کے کوئی بھی رشتہ دار ہو، کزن کوئی بھی ہو، تو آپ بلا جھجک دیں. کیونکہ میں نے تقریباً کیسز دیکھے ہیں، ڈونر وہ ڈرتے بہت ہیں کہ یار ہمیں کچھ ہو نہ جائے، ہمیں ڈیتھ نہ ہو جائے ہماری. ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. دیکھیں زندگی موت وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، جو لکھی ہے وہ آنی ہے. نہ آپ روک سکتی ہیں، نہ میں روک سکتا ہوں، نہ ہمارے ماں باپ روک سکتے ہیں. وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور وہ تو ایک نہ ایک دن آنی ہے. کسی کی ایکسیڈنٹ میں، کسی نے ہارٹ اٹیک، کوئی بھی جس کی لکھی ہوئی ہے. تو یعنی کہ کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ ہمیں اس میں یہ ہو جائے گا. اب میں آپ کے سامنے زندہ مثال بیٹھا ہوں، میں زندہ ہو کے آیا بیٹھا ہوں. سمجھ لو کہ میں موت کو چھو کے آیا بیٹھا ہوں، لیکن موت نے مجھے ہاتھ تک نہیں لگایا، کیونکہ میری لکھی نہیں ہوئی تھی اس ٹائم. بات یہ ہے، بات ہے سوچ کی. جو یہ چیزیں سوچتا ہے تو میں تو اسے سمجھتا نہیں ہوں کہ وہ کوئی انسانیت، یعنی کہ اگر آپ ایک انسان کی جان بچا رہے ہیں تو آپ پوری انسانیت کی آپ جان بچا رہے ہیں اس ٹائم. اس میں کچھ یعنی کہ جو بچے ہوتے ہیں وہ یتیم ہونے سے بچ جاتے ہیں. صرف ایک آپ کی چھوٹی سی نیکی، وہ تو اللہ پاک نے اجر دینا ہے، انسان نے تو کچھ نہیں دینا. اس چیز پہ میں بھی ایگری ہوں کہ انسان کچھ بھی، آپ چاہے جگر کا خون بھی اسے پلا دو، انسان نے آج نہیں ماننا. لیکن آپ اللہ کی راہ میں کر رہے ہیں، آپ اللہ کو دیکھ کے کر رہے ہیں. میں نے بھی اللہ کی راہ میں کیا اور والد صاحب کو دیکھ کے کیا. چلو باپ کا رشتہ ہے، میں نے اللہ کی راہ کے لیے کہ میں اللہ کی راہ پہ کر رہا ہوں. صحیح ہے. کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ ہمیں یہ ہو جائے گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. صرف سوچ اپنی بندہ اچھی کر لے. بہت شکریہ. آج ہمارے ساتھ احمد صفدر صاحب موجود تھے، جنہوں نے اپنے والد صاحب کو جگہ ڈونیٹ کیا. ماں باپ کی خدمت کریں، اور چاہے ڈونیٹ کریں، جو مرضی کریں، لیکن جب تک آپ کی موت نہیں لکھی، آپ کو موت چھو کر بھی نہیں جا سکتی. احمد کی زبانی یہ ڈائلاگ مجھے بہت اچھا لگا، بلکہ ڈائلاگ نہیں، انہوں نے کر کے دکھایا ہے. اپنے والد صاحب کی جو ہے وہ زندگی بھی چاہیے. آج کا پروگرام کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں. اسی کے ساتھ اپنی میزبان طیبہ اوان کو دیں اجازت. ملتے ہیں اس طرح کے کسی اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.